इंशाल्लाह इसको अपनी जिंदगी का हम मामूल बनाएंगे इंशाल्लाह, और इंशाल्लाह ये हमारी जिंदगी में बड़े काम आएगी। मैंने आज तक जिसको दिया और जिसने इसको जिंदगी का मामूल बनाया, अल्लाह पाक ने उसको अपना कुर्ब दिया, तकवा दिया, तहारत दी, और उसको बड़े घर अता फरमाए और वसी रिज़्क अता फरमाया। यहां से विलायत भी लेके चले जाएं, बड़ी घर भी लेके चले जाएं दुनिया आखिरत के, और वसी रिज़्क भी लेके चले जाएं। और क्या चाहिए? यानी दूसरे लफ्जों में दुनिया और आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए। दुनिया आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए। सफर में था तो मुझे कहने लगा कि मेला था। हमने कहा मेला फिर आते हैं। एक मेले की मोटी वट वाली जलेब होती है, मोटी जलेबी होती है, बड़ी मोटी, वो खाते हैं। मेले के अंदर कतलम्मा होता है, वो खाते हैं चीजें। दोस्तों ने कहा आए तो हैं, आने जाने का खर्चा तो निकालें। मैंने कहा ठीक है कर लेते हैं। तो कहा किसी की जेब काटी। पठान जो है गुब्बारे लगा के बैठा होता है, जो गुब्बारा फाड़ेगा उसका कलाक निकलेगा। गुब्बारा फटता किसी का नहीं है, वो बंदूक में छरा होता है, उसका गला खींचा। किसी की चूड़ियां पहनने वाली माई थी, उस चूड़ियां पहना रही थी, उसके पैसे खींचे। आए तो हैं, चलो खर्चा तो निकालें। तो उसका ये खींचा, उसका ये लूटा, इसका ये लूटा, लूट लाट के उसके बाद जो है वो चले गए। अच्छा, कहने लगे कि सिक्योरिटी वाले दूसरे हजरात पीछे फिरते रहे। उसने कहा वो फलां सरदार के बंदे हैं, हाथ ना लगाओ। वो दूर दूर फिरते रहे। सबको पता था कि बंदे किसके हैं, जरूरत किसी की नहीं। सुबह हम जाके रात को देर से पहुंचे, डेरे पे जाके सो गए। वो सारे जितने भी थे वो सारे सरदार के डेरे पे आए हुए थे। एक गाय आई थी चोरी की, वो पकी हुई थी, सरदार ने खाने खिलाए उनको, और बेहतरीन खाना खाओ, कोई मसला नहीं। और हमें आके सरदार साहब ने 1 मन 33 किलो 925 ग्राम की गालियां दी। चलो मुझे बता तो जाते। उसने कहा जी अचानक प्रोग्राम बन गया था। अचानक प्रोग्राम बन गया था, और फिर चलो ऐसा करो तुम निकलो यहां से, फलां है वो सरदार, उसके डेरे पे जाओ, मैं फोन कर देता हूं, इनको मैं खुद संभाल लूंगा। खाना खिला, तसल्ली दे के भेज के वो संभाल लिया। कहानी खत्म हो गई। कौन पैसे दे और कौन करे? मेला हमने लूट लिया। एक मेला आपका लगा हुआ है, जबरदस्त मेला लगा हुआ है। ऐसा मेला लगा हुआ है, ऐसा मेला कि आप उस मेले को सोच नहीं सकते। दंगल होते थे, कुश्तियां होती थी बड़े बड़े, और खेल ही यही होते थे। लोग दुनिया जहान इकट्ठे होते थे कुश्तियों में। और पता चला कि इस दफा कुश्ती के अंदर, दंगल के अंदर कीकर सिंह भी आ रहा है। एक सिख था, कीकर का दरख्त सबसे सख्त लकड़ी होती है उसकी। एक सिख था, उसको आज तक कोई नहीं पछाड़ सका था, कोई नहीं गिरा सका था। उसने कहा जी कीकर सिंह भी आज आ रहा है। इश्तिहार में कीकर सिंह की तस्वीर लगी। सारी दुनिया, सारा जहान वहां पहुंचे कि कीकर सिंह की आज कुश्ती देख के आते हैं। लेकिन थोड़ी ही देर के बाद, अभी कुश्ती हो ही रही थी, तो कीकर सिंह की अभी बारी आखिर में थी। पहले छोटे छोटे पहलवानों को लड़ाते थे ताकि मजमा इकट्ठा हो जाए, टिकट पूरी तरह लग जाए। तो कीकर सिंह सामने आया। उन्होंने कहा भाई मेरी बात सुनो, मेरी जेब किसी ने तराश ली है। जबकि कीकर सिंह खुद जेब तराश भी था, पहलवान भी था। उसने कहा मेरी किसी ने जेब तराश ली है, और जो मुझे सिर्फ इतना बता देना कि कौन है, मैं उसको सलाम करूंगा, पगड़ी बंधवाऊंगा, और वो मेरा माई बाप है। अब सन्नाटा छा गया। कौन है जिसने भरी भरी महफिल में कीकर सिंह की जेब तराश ली है? एक बंदा था, मालशिया था, उसका नाम था दफ्तर। दफ्तर तो उसका नाम था। ऐसी बोतल जो है वो हिलाता था और हलक से आवाज निकालता था, खास किस्म की मालिश। मजमे को चीरता हुआ दफ्तर सामने आया। जब दफ्तर खुद बड़ा जेब तराश था, उसने कहा गाली देके कि जिसने कीकर सिंह तेरी जेब तराशी है वो आके कहेगा मैं हूं। अच्छा माई बाप आप हैं, अच्छा आप हैं। उसकी बकायदा पगड़ी बंधवाई, उसकी दस्तार बंधवाई,
اس نے کہا جو تو نے پیسے نکالے ہیں تیرے ہیں، میں نہیں لیتا، پر مجھے پتا چلا کہ میرے اوپر کوئی بلا پڑی ہوئی ہے جس نے میلے کو لوٹ لیا ہے، میلے میں آیا ہے اور اس نے میلہ لوٹ لیا ہے۔ میسر کو مؤثر بنانا، جو میسر ہے، جو میسر ہے اس کو مؤثر بنانا۔ رمضان کا میلہ ہے، رمضان کی بہاریں ہیں، رمضان کی برکتیں ہیں۔ دفتر نے اپنا کام کیا، دفتر نے کیکر سنگھ کی جیب تراش لی، میلہ تھا، اس نے اپنا کام کیا۔ ہر بندے نے میلے کو انجوائے کیا۔ جو مجھے واقعہ سنا رہا تھا اس نے اپنا کام کیا، اس نے کہا اچانک پروگرام بن گیا تھا، ہم نے سردار کو کہنا تھا، اچانک پروگرام بن گیا تھا، ہمیں پتا ہے سردار سنبھال لے گا۔ ہمارا پروگرام ایسے آج اچانک بن گیا، ایک وہ بتاتا ہوں آپ کو۔ ہمارا پروگرام ایک اچانک بن گیا ہے، اس میلے کو دیکھتے ہوئے اچانک ایک پروگرام بن گیا ہے، اور ہے زبردست پروگرام۔ اس پروگرام میں 3 پیکج ہیں۔ سب سے پہلے ولایت کا پیکج ہے، پیکج ہے ولایت۔ دوسرا پیکج ہے کہ اللہ جل شانہ عالی شان بنگلے، کوٹھیاں، وہ بڑے بڑے فارم ہاؤس، بڑی جگہ عطا فرمائے۔ اور تیسرا پیکج ہے کہ جیب ہری رہے، بھری رہے، خزانے ہرے رہیں، بھرے رہیں، اور بعض اوقات اتنا ہو کہ گننے کی فرصت نہ ہو۔ آج اچانک یہ 3 پیکج بن گئے، یہ 3 پیکج اچانک بن گئے ہیں۔ آپ چاہتے ہیں تو یہ 3 پیکج بتا دوں، ورنہ 29 رمضان کو دے دوں۔ صبح پھر سوتے کیوں ہیں؟ ہمارے بابا جی تھے، درزی کا کام کرتے تھے، میں ان کے ساتھ تھوڑا وقت میرا گزرا، تو وہ بیان لمبے لمبے کرتے تھے۔ تو دیہاتی آدمی تھے، انہوں نے کہا بابا جی نہر میں نہانے چلتے ہیں۔ ٹھنڈا پانی، سخت گرمی، ساتھ نہر تھی۔ بابا جی درزیوں کا کام کرتے تھے، بابا بوڑھا ہو گیا تھا، نہر میں نہانے لے گئے۔ اس نے کہا بابا جی ٹانگیں نہر میں ڈال دیں، پانی میں، ہم پکڑے ہوئے ہیں، آپ کہیں نہیں جاتے۔ ایک جوان نے بابا جی کو ساتھ رکھا، پکڑ کے بابا کی گردن پانی کے اندر ڈال دے۔ بابا تڑپا، وہ تو تڑپے گا بیچارہ۔ سانس آئی، سانس جب بہو لئی، کہا لمبے بیان سنائے گا، آپ بتا۔ انہیں کہا نہیں سنو گا نا، تو پھر سنائے گا۔ پھر پکڑ کے گردن اس کی پانی میں ڈالی۔ مجھے بتاؤ صبح سو گے؟ جو مجھے ستاتے ہو، اچھا نقصان آپ کا ہو رہا ہو، دکھ مجھے ہو رہا ہو، دکھ مجھے ہو رہا ہو۔ ہمارا ایک بندہ ہے، میو ہسپتال سے آتا ہے، ایسے سوتا ہے، بے اہتمام، بڑے اہتمام سے سوتا ہے۔ میں ایک دفعہ، ہمارا وہ دوست عبد الجبار ہے، خراد کا کام کرتا ہے، تو ایسے سوتا ہے۔ میں نے اس کو اٹھایا، مجھے کہنے لگا طارق تجھے تو گھر میں سونے کا موقع ملتا ہے، یہی سونے کا موقع ہے، مجھے نہیں سونے دیتا۔ کچھ لوگ نیند پوری کرنے آتے ہیں، لیکن آپ نہیں، آپ زندگی کے وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ جو اللہ نے ایمان امال کی زندگی میں، جو اللہ نے ایمان امال کی زندگی میں، جو اللہ نے روحانی زندگی میں وعدے رکھے ہیں، آپ ان روحانی زندگی کے وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ رب سچا، رب کا جبریل وحی والا سچا، اس کا حبیب سچا، اس کے وعدے سچے کہ تمہیں عزت کے لقمے، وقار کا لباس اور سکون کی زندگی دوں گا۔ اس روحانی زندگی پہ وعدے، اس روحانی زندگی پہ وعدے پورے کرنے آئے ہیں۔ تو میرا نا آج اچانک ایسے پروگرام بن گیا ہے، میں چاہتا ہوں کہ 3 چیزیں آپ کی خدمت میں پیش کروں۔ میر احباب جمع ہیں، درد دل کہہ لے۔ میر احباب جمع ہیں، درد دل کہہ لے، پھر التفات دل دوستہ رہے نہ رہے۔ زندگی کے میلے ہیں، پھر میلے نہ ملے، پھر یہ ملاقاتیں ہوں یا نہ ہوں۔ رمضان میں سب سے زیادہ عبادات بڑھ جاتی ہیں، ذکر تسبیحات بڑھ جاتی ہیں، تو عبادات کے لیے وضو کرنا پڑتا ہے۔ رمضان میں وضو بڑھ جاتا ہے، آپ محسوس کریں، وضو بڑھ جاتا ہے۔ تو وضو کی دعا کے اندر یہ 3 چیزیں موجود ہیں۔ وضو کی دعا میں اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی۔ اے میرا مولا میری مغفرت کر دے، مجھے اپنا دوست بنا دے۔ بغداد میں ایک بندہ تھا،
سب سے زیادہ سود کا کام کرتا تھا اور اس کا سود کا کام عروج پہ تھا. کوئی اس سے زیادہ سود دیتا نہیں تھا, کوئی اس سے زیادہ پیسہ دیتا نہیں تھا. بڑے بڑے سود خور اس کے سامنے کچھ نہیں تھے, کچھ نہیں تھے, کچھ نہیں تھے. ایک درویش کی محفل میں گیا, وہاں خیر کے تذکرے ہو رہے تھے اور اس سے دوستی کے تذکرے ہو رہے تھے, مغفر لی ذنبی کے تذکرے ہو رہے تھے, ایسے دوستی کے, ایسے خیر کے تذکرے ہو رہے تھے. بس خیر کے تذکروں میں وہیں گیا اور خیر کے تذکروں میں ایسا کھویا, ایسا کھویا, ایسا کھویا, بس 7 سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام, 7 سالہ دور چرخ تھا ساغر کا ایک جام. نکلے جو میکدے سے دنیا بدل گئی, نکلے جو میکدے سے دنیا بدل گئی, دنیا بدل گئی. حضرت ذوالنون مصری رحمت اللہ علیہ, میں ان کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں, ان کی خدمت میں گیا اور اس کا نام تھا حبیب عجمی. حبیب عجمی دنیا کا آخری کریمنل آدمی, جرائم پیشہ آدمی, نکلے جو میکدے سے اللہم اغفر لی ذنبی. اور پھر ایک وقت ایسا آیا لوگ حبیب عجمی سے کہتے تھے حبیب دعا کر دو. حبیب ایسے ہاتھ اٹھا کے ایسے دیکھتا تھا اور ایسے دیکھ کے منہ پہ پھیر لیتا تھا اور رب فیصلے کر دیتا تھا. اللہم اغفر لی ذنبی. سخی آقا, زندگی جو گزری سو گزری ہے, اب معافی کی سچی راہیں دے دے, مغفرت کے سچے راستے دے دے, اپنے قرب کی سچی زندگی دے دے, اور اے اللہ مغفرت کی راہیں دے دے, اے اللہ وہ معافی دے دے جو تیرے پاس اپنے خاص بندوں کے لیے ہے. اللہم اغفر لی ذنبی, اغفر لی ذنبی. اب اس کی ایک ترتیب بتاتا ہوں. ہمارے ہاں میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ بعض اوقات مجھے پیسے دینے کے لیے بھیجتے تھے. ایک بہت بڑا تاجر تھا, اس کے بڑے گودام ہوتے تھے. یہ گوارا ہوتا ہے, بیج گوارا کا بیج, گوارا, اس کی پھلیاں بھی پکتی ہیں, گوار کی پھلیاں, یہ گوار کے بیج چاکلیٹ میں چڑھتے ہیں, چاکلیٹ میں بہت استعمال ہوتے ہیں. تو اس کی بہت بڑی تجارت منڈی ہے پوری دنیا میں. اس کے گواروں کے گودام اور جنس کے گودام ہوتے تھے. ان گوداموں کے اندر اسے پتا ہوتا تھا یہ نوٹ, یہ بوری نوٹوں کی ہے, وہ کبھی بینک میں نہیں رکھتا تھا. نوٹوں کی بوریاں ہوتی تھی, بوریوں کی بوریاں ہوتی تھی. اس نے نا ایک ہی بیٹا تھا, بیٹے نے کچھ نافرمانی کی, بیٹے کو آنکھ کر دیا. ابے کی نوٹوں کی بوریاں ہوتی تھیں اور بیٹے کا بیٹا میرے ساتھ پڑھتا تھا. میں صبح شام قرآن پاک پڑھتا تھا, ناظرہ پڑھتا تھا, کچھ پارے حفظ کیے, ناظرہ پڑھتا تھا. اس لیے میری قرآن کی تجوید کمزور ہے, اردو کی تجوید کمزور ہے. تو میرے ساتھ اس کا بیٹا بیٹھتا تھا. طارق آج کیا کھایا؟ میں کھایا. اچھا کیسا ہوتا ہے وہ؟ اس کا ذائقہ کیسا ہوتا ہے؟ اس کا مزہ کیسا ہوتا ہے؟ کیوں؟ ابا 45 روپے دن کے روز لے کے آتا تھا. ایک ہی بیٹا. باپ ناراض ہو گیا اور باپ نے کہا دولت کے خزانے تیرے لیے کچھ نہیں ہے. اور بیٹا ساری عمر ذلتوں کی زندگی گزار کے باپ سے پہلے بوڑھا ہو کے مر گیا. باپ نے لمبی عمر پائی, لمبی عمر پائی. ایک دن باپ نے پوتوں کو بلایا, ادھر آؤ, ادھر آؤ, ادھر آؤ, میرا وقت آخر آ گیا ہے. ٹھیک ٹھاک تھا, وقت آخر آ گیا ہے, اس سے میں نے اتنا لینا ہے, اس سے اتنا لینا ہے, اس کو اتنا دیا ہے, اس کے ساتھ یہ حساب ہے. ارے چھوڑا یہ تیرا ہے, او چھوڑا یہ تیرا ہے, یہ تیرا ہے, چلو بلاؤ لکھ کے دو. دوسرے دن ابا مر گیا اور بیٹے بیٹھے بیٹھائے اس دور کے کروڑ پتی بن گئے. راضی جب ہوتا ہے, پوتوں پہ راضی تھا, اگر پوتوں پہ راضی نہ ہوتا, پوتوں پہ راضی نہ ہوتا, اپنا سب کچھ کسی کو دے جاتا. جب راضی ہوتا ہے پھر وہ ناراضگی میں جو چیز چھین لیتا ہے وہ عطا کر دیتا ہے. ناراضگی میں جو چیز چھین لیتا ہے وہ عطا کر دیتا ہے. اللہم اغفر لی ذنبی, مولا راضی ہو جا خطاؤں میں, گناہوں میں, کمیوں میں, کوتاہیوں میں, عمدن و خطان, جان بوجھ کے یا انجانے میں. اللہ کہتا ہے اچھا میں راضی ہو گیا, بتا کیا چاہتا ہے؟ یا اللہ دنیا آخرت کے بڑے گھر عطا فرما. چلو جی
تجھے گھر دے دیا، چلو فرشتوں دروازہ بند کرو، چھوڑ کرتے اللہ پاک بس ٹھہر جا ابھی ایک باقی ہے، تجھے سب کچھ بڑا گھر مانگا دے دیا، اور کیا چاہیے؟ یا اللہ بڑے گھر ہوگا تو خرچے بھی زیادہ ہوں گے۔ وسع لی فی داری، پھر رزق میں بھی برکت عطا فرما، وسع لی فی داری وبارک لی فی رزقی، رزق کے ساتھ برکت آئی ہے، بارک آیا ہے، اے اللہ رزق میں برکت عطا فرما، وہ رزق جو میری نسلوں میں چلے، وہ رزق جو میری ذریت میں چلے، وہ رزق نسل در نسل در نسل چلے، کہیں ایسا نہ ہو میرا دادا وہ تھا، میرا پردادا وہ تھا، آج قسمہ پرسی ہے، آج فقر ہے، آج غربت ہے، آج تنگ دستی ہے۔ وضو کے یہ دعا میں نے جب سے بتانا شروع کی، وضو کی اس دعا کے، بھائی میں نے نہیں لگایا تو مجھے یاد کرو، تم نیچے کس لیے بیٹھے؟ نیچے کس لیے بیٹھے؟ کبھی میں یوں ہاتھ کرتا ہوں تو مجھے نہیں بتاتے، تمہیں ہٹا کے کسی اور کو بٹھانا شروع کر دوں، میں تو اپنے مضامین میں کھویا ہوا ہوتا ہوں، مجھے خبر نہیں ہوتی۔ میرا اچانک پیکج بنا ہے، اس کا اچانک بنا تھا، دفتر کا اچانک پیکج بنا، ٹیکر سنگھ کو اس نے فارغ کر دیا۔ کیا بات تھی؟ اللہم صلی علی محمد۔ ذریت میں چلے وہ برکت عطا فرما، نسل در نسل چلے، میرا باپ تھا بڑا شہنشاہ تھا، دادا تھا یوں تھا، آج میں ہوں، غربت اور فقر اور تنگ دستی ہے۔ یا پھر نسبت تھی اور اس نسبت پہ مجھے یقین تھا، نسبت تھی کسی درویش یا کسی فقیر کے ساتھ یا کسی فقیر کے غلام کے ساتھ، اس سے میرے ساتھ تعلق تھا، نسبت میں دراڑ آئی تو پھر میری زندگی ڈپریشن اور آپریشن میں چلی گئی۔ برکت مانگی ہے، برکت۔ برکت وہ چیز ہے آج ہے تو بڑھتی رہے، کم نہ ہو، بس الفاظ اتنے کافی ہیں، آج ہے، آج ہے، گردہ، جگر، میدا، دل، پٹھے، اعصاب، گھر، سواری، رزق، حلال، طیب، طاہر، بیٹے، نعمتیں، وسعتیں، برکتیں، راحتیں، عطائیں، شفقتیں، کرم، جود، سخا، برکتیں ہیں، بڑھتی رہیں، بڑھتی رہیں، بڑھتی رہیں۔ تو لہٰذا میرا مولا وبارک لی فی رزقی، میں نے جس کو بتایا ہے سالہ سال سے بتا رہا ہوں، میں نے جس کو بتایا ہے سالہ سال سے بتا رہا ہوں، میں نے جس کو بتایا ہے سالہ سال سے بتا رہا ہوں، یقین جانیے رب نے اس کو یہ تینوں چیزیں عطا کی ہیں۔ اللہم اغفر لی ذنبی، ندامت میرے رب کو پسند ہے۔ اللہم اغفر لی ذنبی، اللہ میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں، مجھے اپنی ہستی پہ شرم ہے، تیری وسعتوں کا خیال ہے، پر اپنے دل کو میں کیا کروں، اسے پھر بھی شوق وصال ہے، میں اپنی خطاؤں کا اعتراف کرتا ہوں۔ اللہم اغفر لی ذنبی ووسع لی فی داری، ووسع لی فی داری، مجھے دنیا آخرت کا بڑا گھر عطا فرما۔ سائنس کی تحقیق کے مطابق، سائنس کی تحقیق صرف 100-150 سال باقی ہے، دنیا میں 1 انچ جگہ نہیں ہوگی جہاں آبادی نہ ہو، سب ویرانے، سب جنگل، سب صحرا ختم ہو جائیں گے۔ میں نے ایک جگہ پڑھا، ایک زمین کا اشتہار کوئی 20-25 سال پہلے، زمین مختصر ہے، خریدار بن جائے پھر زمین ختم ہو جائے گی۔ اے اللہ اپنے خزانے غیب سے مجھے بڑا گھر عطا فرما، بڑا رزق عطا فرما اور بڑی ولایت عطا فرما۔ اللہ نے پہلے ولایت دی ہے، کیوں؟ بڑا گھر مل جاتا، بڑا رزق مل جاتا، دنیا کے سودے ہو گئے، آخرت کے سودے نہ ہار جانا۔ دنیا میں بڑا گھر، بڑا رزق، بڑی سواریاں، بڑی عزتیں ملی اور آخرت کے سودے نہ ملے، آخرت کے سودے ہار گئے اور آخرت کے سودے ہار گئے۔ اے اللہ سب سے پہلے آخرت، اللہم اغفر لی ذنبی۔ یہ ایک زندگی کا سفر ہے جو میرے کریم نے بتایا ہے، اور یہ وہ ہے جو صدیوں سے آزمودہ یہ دعا ہے۔ وضو کرتے ہی دل ہی دل میں بعض اوقات بیت الخلاء میں بیسن وہاں وضو کر رہا، وہاں زبان سے نہیں، دل میں، وضو خانے میں باہر ٹوٹیاں نل کے، دل ہی دل میں یہ دعا پڑھ اور خیال کرنا اس دعا کے پڑھنے میں پانی زیادہ ضائع نہ کر دینا، ورنہ رزق اسی پانی میں بہہ جائے گا۔ بعض لوگ نل کے کھول کے کھڑے ہوتے ہیں، نل کے،
पानी ज़ाय कर रहे होते हैं, हालांकि पानी बचा सकते हैं, पानी बचा सकते हैं। एक साहिब कश दुर्वेश थे, एक बंदा पानी ज़ाय कर रहा था, हाथ में चुल्लू लिया पानी का, कहने लगा देख तेरा रिस्क ज़ाय हो रहा। ऐसे जमीन में जो फेंका, सिक्के बन गए, सारे खोटे थे, दिरहम दिनार बन गए, सारे खोटे थे। तो कहा देख अगर तू ज़ाय ना करता, ये सिक्के होते दिरहम दिनार, पर खोटे ना होते, ये खरे होते। इस दुआ का एहतमाम करें। रमजान की सआदतों में, रमजान की बरकतों में अल्लाह ने मौका दे दिया वुजू करने का, वुजू करने का, बार बार वुजू करने का। जहां हम पानी ज़ाय नहीं करेंगे, वो चाहे बैतुल खला हो, वो गुस्ल खाना हो, वो वुजू खाना हो, तो इसी तरह इस दुआ का एहतमाम करें, इस दुआ का एहतमाम करें, इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। क्या वो इस बात पे कादिर नहीं है? फिर दुनिया हसनतम व फिल आखिरत हसनतम, दुनिया का पैकेज भी आखिरी और लाजवाब, आखिरत का पैकेज आखिरी और लाजवाब। क्या मेरा अल्लाह इस चीज पे कादिर नहीं है? नहीं है, नहीं है, इस चीज पे कादिर है मेरा अल्लाह। और दुनिया आखिरत के सारे पैकेज बन दे और लाजवाब दे, बेमिसाल दे, बाकमाल दे। वो दे सकता है, उसके खजाने में कमी नहीं है, वो दे सकता है, वो दे सकता है। इस दुआ को अपनी जिंदगी में शामिल करें। अच्छा होगा क्या? रमजान में जब इसकी मशक करते जाएंगे, करते जाएंगे, करते जाएंगे, रमजान के बाद भी ये बेसाख्ता बेसाख्ता। मेरे पास एक साहब आए तो कहने लगे मेरी बिल्ली मर गई। मैंने मुंह से कहा ला इलाहा इल्लल्लाह। ख्याल आया, मैंने कहा बिल्ली को मैं इसाले सवाब कर रहा हूं। एहसास हुआ, लेकिन वही ख्याल आया, मैंने कहा अल्लाह तेरा शुक्र है कि जुबान पे जारी हो गया, किसी मुर्दा मरहूम का नाम आए तो बेसाख्ता उसके इसाले सवाब के लिए हदिया। फरमाया जो किसी मैयत को, मरहूम को कलमा पढ़ के देता है एक दफा, कौन सा कलमा? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। एक दफा अल्लाह उसकी कब्र में 4000 नेकियां दाखिल फरमाते हैं, 4000 नूर दाखिल फरमाते हैं, 4000 मग़फ़िरतें, 4000 दर्जे बुलंद और 4000 गुनाह माफ करते हैं एक दफा कलमा। और एक और रिवायत है, जो एक दफा कलमा पढ़ता है जमीन से लेकर आसमान तक ये खाली जगह नूर से, नेकियों से भर जाती है। और एक और रिवायत है, जो दुनिया में एक दफा कलमा पढ़ता है, अर्श पे, अल्लाह के अर्श के सामने नूर का एक सुतून है, वो हरकत में आता है। तो अल्लाह पाक फरमाते हैं क्यों हरकत कर रहा? या अल्लाह दुनिया में तेरे एक बंदे ने कलमा पढ़ा है, उसकी मग़फ़िरत नहीं हुई। अल्लाह पाक फरमाते हैं ठहर जा, तो मैंने उसकी मग़फ़िरत कर दी। फिर ये एक वक्त आएगा, इबादत बन जाएगी। इस दुआ को अपनी जिंदगी का हिस्सा बनाए। छोटी सी दुआ है, याद कर ले। अनपढ़ से अनपढ़ बंदा याद कर सकता है। मैंने मदीना मुनव्वरा से मक्का आना था, मुझे एक बंदा कहने लगा, झांका था एक बंदा, उसने कहा मैं छोड़ आता हूं। मैंने कहा जगह जगह चेक पोस्टें हैं। कहने लगा मुझे सारे गुर आते हैं। उसने बड़ा सा तोप पहना, ऊपर रस्सा सा वो काला सा बांधा, रुमाल पहना, जो चेक पोस्ट आती थी अरबी बोलता था। वो कहते हैं यल्ला। मैं कहा क्या? मैंने कहा, कहने लगा मेरी शक्ल बदबू जैसी है, इनकी बदबू कहते हैं देहाती, मैं इनकी बदबू जैसी ऐसी अरबी बोलता हूं, खुद इनको भी नहीं आती। ये मेरे को ही बता के कार्ड नहीं करते, ये कहते हैं हमारा है। मैंने कहा ये अरबी सीखी कहां थी? कहने लगा जब सर पे पड़ती है फिर सब कुछ आ जाता है। मुझे कुछ नहीं आता था, कुछ नहीं आता था, कुछ नहीं आता था। मुझे कहने लगा असा जल्ले खुश थी जैसे होले मंदे खड़े, जब आप खुश होते हैं फिर भी गालियां देते हैं। उस वक्त कहने लगा कुछ नहीं आता था, कुछ नहीं आता था। मजदूरी करते करते ये सीख गया, दुनिया की सारी चीजें करते करते सीख गए। मेरे पास बाज़ औक़ात कालें आती हैं, गुजरात, कश्मीर, ये पट्टी सारी, ये पट्टी। कहने लगे कि हमें 2 जुबानें आती हैं, या अपनी बोली आती है या इंग्लिश आती है, उर्दू नहीं आती। और इंग्लिश ऐसी आती है कि हमारे पास अंग्रेज आता है, वो आके हमारे सामने हाथ बांध के कहते हैं ये अंग्रेजी हमें भी सिखा दे। सीखें, अपनी जिंदगी को सीखें। कि बंदा था वहां बहुत अरसा रहा, बहुत अरसा रहा, तो
घर वालों ने कहा कि भाई माशाल्लाह माल बहुत कमा लिया, अब तेरी शादी करनी है। तो उसने कहा चलो मेहरबानी मैं यहीं शादी कर लेता हूं। तो शादी पे आया, उसका एक दोस्त था चार्लेस अंग्रेज, उसने कहा मुझे दिखा तुम्हारी शादियां कैसी होती हैं। तो वो अपने दोस्त को भी साथ ले आया। लोगों ने कहा ना जा, धमाके हो जाएंगे, गोलियां मार देंगे, ये कहेंगे, डराया बहुत ज्यादा। उन्होंने कहा कुछ नहीं, अमन ही अमन है। दोस्त आया उसका अंग्रेज, शादी में रहा, देखा माशाल्लाह कमाल है, यहाँ कैसी शादियां होती हैं। शादी होते होते उसने कहा कल हमारा वलीमा है और इस तरह खाना होता है। तो सारे बंदे आते रहे, आते रहे, आते रहे। थोड़ी देर हुई, भगदड़ मची, बंदे दौड़े। उसने कहा वो हो गया। वो किसी सोफे के पीछे छुप गया। उसने कहा वही काम हो गया जो उन्होंने कहा था। वो सोफे के पीछे छुप गया। अब वो बेचारा जो है वो कहे मेरा दोस्त चार्लेस कहाँ है? चार्लेस, चार्लेस। उस सोफे के पीछे आवाज आई, क्या हुआ? पसीना पसीना। उसने कहा भगदड़ मची। ओए, उसने कहा ये खाना खुला है। खाना खुला है। खाना खुला है। उसके होश में होश आया। उसने कहा अच्छा ये मंजर भी देखा जाता है। ये दुआ याद कर ले। बोले बोले अब भूलेगी? कभी भूलेगी? अगर ये दुआ याद आएगी, अफसर याद आएगा मालशिया, अफसर मालशिया याद आएगा, हकीकत सिंह याद आएगा, चार्ल्स याद आएगा, वो सरदार साहब का खादिम जिसका अचानक प्रोग्राम बना था, वो याद आएगा। इस दुआ को याद करें। एक बात बताऊं, कुछ चीजें हैं हंसते हंसते जियों में उतर जाती हैं, दिलों में उतर जाती हैं, मन में उतर जाती हैं, जज्बों में उतर जाती हैं। कुछ होती हैं जो रोते रोते उतर जाती हैं, कुछ हंसते हंसते उतर जाती हैं। इस दुआ को आज के बाद अपनी जिंदगी की, आए फिर इस दुआ को हम कुछ देर बैठ के पढ़ते हैं, हमें पता चले कि ये दुआ हमें याद भी है। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। मैं पहले पूछ रहा कि मैं भी ठीक पढ़ रहा हूं या नहीं। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। अल्लाहुम्मा अग़फ़िर ली ज़म्बी ववस्सिअ ली फ़ी दारी वबारिक ली फ़ी रिज़्क़ी। इंशाअल्लाह इसको अपनी जिंदगी का हम मामूल बनाएंगे इंशाअल्लाह, और इंशाअल्लाह ये हमारी जिंदगी में बड़े काम आएगी। मैंने आज तक जिसको दिया और जिसने इसको जिंदगी का मामूल बनाया, अल्लाह पाक ने उसको अपना कुर्ब दिया, तकवा दिया, तहारत दी, और उसको बड़े घर अता फरमाए और वसी रिज़्क़ अता फरमाया। यहां से विलायत भी लेके चले जाएं, बड़ी घर भी लेके चले जाएं दुनिया आखिरत के, और वसी रिज़्क़ भी लेके चले जाएं। और क्या चाहिए? यानी दूसरे लफ्जों में दुनिया और आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए। दुनिया आखिरत दोनों मिल जाएं तो काम बन गए इंशाअल्लाह ताला। और आज हमारा खजाने का अमल है, रोज की तरह कौड़ी हाथ में लेंगे और या वासिअ या गनी पढ़ेंगे। आज हमारा ये तीसरा दिन है, चौथा दिन है, आज चौथा दिन है। जज़ाकल्लाह। तो देखें, अमल छोटा सा है, अल्फाज बड़े ताकतवर हैं। अमल छोटा सा है, तासीर बहुत ताकतवर है। अमल छोटा सा है, बरकत बहुत ज्यादा है। और ये वो है जो आप सोच नहीं सकते। इसलिए डूब के तवज्जो यकीन से पढ़ेंगे, या वासे हो या गनी हो, या वासे हो या गनी, या वासे हो या
آمین آمین آمین. بہت مبارک برکت عمل ہے. وقت تھوڑا تاثیر زیادہ، وقت تھوڑا کمال زیادہ، اور انشاءاللہ یہ چیز نسلوں کے کام آتی ہے. نسلیں پھر دعائیں دیتی ہیں، نسلیں دعائیں دیتی ہیں. اب ہمارا تونگری کشکول کا عمل ہے. کٹورا ہاتھ میں لے کے اور اس پہ 45 بار پڑھیں گے یا قادر ہو یا نافع ہو. کوئی کام نہ ہوتا ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی الجھن ہو، کوئی ناکامی ہو، کوئی پریشانی ہو، کوئی اٹکا ہوا الجھا ہوا کام ہو اور وہ نہ ہو رہا ہو، تو یہ 45 بار یا قادر ہو یا نافع ہو پڑھیں گے تو اس سے انشاءاللہ وہ تاثیر، وہ برکت، وہ خزانے، وہ نعمتیں ملیں گی. اس کے بعد انشاءاللہ ہمارا حروف تہجی کا تعویذ کا لکھنا ہے، وہ انشاءاللہ پڑھیں یا قادر ہو یا نافع ہو. اور اس کے پڑھنے میں خدمت والوں کو بہت زیادہ توجہ ملے. پوری دنیا میں جہاں مختلف شعبوں کی خدمت کرنے والے ہیں وہ بھی انشاءاللہ اس عمل سے آباد ہوں گے، شاد ہوں گے، بامراد ہوں گے. آمین. تعویذ کا عمل ہے. آج ہمارا جو اسم ہے تعویذ میں وہ ہا ہے، ہا. اور قرآن پاک میں 1927 بار ہا آیا ہے. 1927 بار حرف ہا آیا ہے. 1927 بار حرف ہا آیا ہے. ایک بات ذہن نشین رکھیں، کہیں ایسا نہ ہو یہ حروف تہجی کا عمل، تمنگری کشکول کا عمل، مجرمانہ حاضری اور ہمارا ذکر ہوتا ہے یا مسبب الاسباب، کہیں عادت نہ بن جائے. عادت بنانی ہے لیکن عبادت بھی تو ہو. کہیں ایسا نہ ہو کہ بس یہ ایک خانہ پوری ہو اور ایک نظام ہو، ٹھیک ہے ہم تراویح کے بعد یہ کرتے ہیں، کہیں ایسا نہ ہو، یہ ایسا نہ ہو جائے. اس پہ ہم نے پوری توجہ، ہم نے پورا دھیان اور یکسوئی اور 100% اعتماد، 100% اعتماد، 100% اعتماد کرنا ہے. 100% اور پورے درد سے، پوری توجہ سے اور پورے دھیان سے پڑھنا ہے. آئیں توجہ سے آج ہا اور اپنے دل کی مرادیں، اپنے من کی مرادیں اس میں لکھنی ہے اور پھر یہ تعویذ علیحدہ کر کے باہر مٹکے میں ڈالنا ہے. لکھیں ہا. آمین. مجرمانہ حاضری کہ اللہ ہم سے بڑا مجرم کوئی نہیں اور تجھ سے بڑا کریم کوئی نہیں. اپنے ظاہر کو تو بنا کے دکھا دیں اس کو کہ میرا ظاہر ایسا ہے، میں مجرم ہوں، تو شہنشاہ کریم ہے، معاف کر دے، رحم کر دے. اور یہ جو الفاظ ہیں نا، یہ جو پڑھیں گے اللہم بسمک کہف کتمیر، یہ قرآن کے الفاظ ہیں اور حدیث کے الفاظ ہیں. حدیث کے الفاظ ہیں، قرآن کے الفاظ ہیں. بڑی طاقت ہے. زنجیروں کو توڑنے میں اس میں بڑی طاقت ہے. بندش کے، جادو کے، جنات نظر بد کے، مشکلات کے، رزق کی تنگی پریشانی کے، حالات کی سختی تلخی کے، زنجیروں کے توڑنے میں اس کی بڑی تاثیر ہے اور اس کی بہت زیادہ طاقت ہے. تو ڈوب کے توجہ سے یقین سے پڑھیں گے اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر، اللہم بسمک کہف کتمیر.
आमीन। अल्लाह पाक आपकी हाज़िरी कबूल करे। सच पूछें बस आप तो खुशकिस्मत लोग हैं। इंशाल्लाह कल हमारा कामयाबी तावीज़ का एक अमल है। 7 रमज़ान की शब है। हर मैदान में कामयाबी, जहाँ जाएँ वहाँ कामयाबी, इज़्ज़त पाएँ कामयाबी, रुतबा पाएँ कामयाबी, नौकरी में कामयाबी, मकसद में कामयाबी, कारोबार में कामयाबी, तालीम में कामयाबी, हर कदम हर मंजिल में कामयाबी, शादी में कामयाबी, औलाद के मुस्तकबिल में कामयाबी और हर दुश्मन के शर से बचने में कामयाबी। इंशाअल्लाह ये बहुत ताकतवर अमल है। और दूसरा ये है कि जो मुखलिसीन या मुसब्बिबुल अस्बाब का अमल कर रहे हैं, जब 21 दिन हो तो उसका फिर अमल करा के अगले 21 दिन की इजाज़त दी जाएगी और उसका हदिया भी दिया जाएगा, कहेंगे ना। और अगली गुजारिश ये है आप किसी मौजू पे दर्स चाहते हैं। पिछले दफ़ा मैंने आपसे मौजू लिखवाए थे, तो आप वो मौजू लिख के दें कि इस मौजू पे हम दर्स चाहते हैं, तो इंशाल्लाह अल्लाह की तौफीक से मैं उस मौजू को बयान करूँगा। और दूसरी चीज़ ये है, कुछ चीज़ें अगर रह रही हैं जो पिछले रमज़ान में थी, इस रमज़ान में नहीं है, उसकी हमें इतला करें। कुछ कमी रह जाती है बाज़ औक़ात, जो पिछले रमज़ान में थी और इस रमज़ान में नहीं है, उसकी इतला करें हमें। तो ये ज़रूर हमें चिट लिख के दे दिया करें हमारे ज़िम्मेदारों को, ख़ास तौर पे इस्तक़बालिया पे ये चीज़ जमा करा दिया करें। और इस्तक़बालिया वाले पूरी ज़िम्मेदारी की तरतीब बनाएं। पहले इस्तक़बालिया वाले खड़े थे, उनको ज़िम्मेदारी नहीं की उन्होंने, अब इस्तक़बालिया वाले बदले हैं, तो वो ज़िम्मेदारी से इस तरतीब को देखें इंशाअल्लाह ताला। और 17 रमज़ान को एक ख़ास कुरान दाज़ी है। आप अपने यहाँ से फॉर्म मिल जाता है, कापी ले लें, फॉर्म ले लें। अपना कोई ख़ास तजर्बा, तिब्बी या रूहानी, ख़ास तावीज़, कोई दम, कोई अमल ऐसा जो बार बार आजमाया, और सिर्फ 5 अमल लिखने हैं, 5 अपने तजर्बे लिखने हैं, सिर्फ 5। वो कागज़ यहाँ रख के इंशाअल्लाह ताला हम जो है वो उसको कुरानदाजी में लाएंगे, 2026 का पहला चांद गिरन 3 मार्च मंगल को होगा। उसकी तरतीब इंशाअल्लाह नेट सोशल मीडिया पे मौजूद है। 11 और 12 की दरमियानी रात में रिश्तों के अमल के लिए एक पताशे का भी अमल है और बहुत ताकतवर और अमल भी हैं इस दफ़ा इंशाअल्लाह। अबकरी कार्टून को बहुत ज़्यादा फैलाएं, इससे लोगों को बहुत खैर मिल रही है। और तस्बीह खाने में रमज़ान गुजारने वालों को रोज़ाना ज़ुहर के बाद मुलाकात, आज ख़वातीन की थी, कल मर्दों की है। इंशाअल्लाह कोशिश होगी एक दिन मर्दों की तरफ, एक दिन मस्तूरात की तरफ, अगर कोई मजबूरी ज़िम्मेदारी ना हुई। अपने मोबाइल और सामान की खुद हिफाजत करें और किसी के जूते इस्तेमाल न करें। अपनी चीज़ों को खोला न छोड़ें, कोई हमारी गफलत से गुनहगार ना हो जाए। और बच्चे अपनी हिफाजत में रखें, अपने पास संभाल के बच्चों को संभालें, ताकि कोई नाखुशगवार वाक़या ना हो जाए, नाखुशगवार। कल से इंशाअल्लाह या अल्लाह लिखने की तरतीब होगी। तरावी के बाद एक कापी में हम या अल्लाह लिखेंगे। आपको इल्म है कि ये कापी बहुत बहुत ताकतवर अमल है। पेन तो हमारे पास होता है घुलने वाली स्याही का, तो इसमें एक लाइन, आधी लाइन लिख लेंगे, बाकी आप बैठ के खुद उसको पुर करेंगे। जिसने भी लिखा है, जिस मुराद के लिए भी लिखा है, जिसने भी लिखा है, जिस मुश्किल के लिए लिखा है, अल्लाह पाक जल्ल शानुहु ने गैब से उसकी मुरादें पूरी की हैं और उसकी मुश्किलें हल की हैं इंशाअल्लाह ताला। अब बैठ के दुआ करेंगे और दुआ से पहले एक ऐसा जिक्र करेंगे जिस जिक्र के अंदर अल्लाह की मदद फौरन आती है कि या अल्लाह, मेरी दुनिया के सारे वसाइल, सारे वसीले, सारे असबाब, सारे दरवाजे बंद हो गए हैं, सारी दुनिया मुझसे मुंह मोड़ गई है। ऐ अल्लाह, मेरे दरवाजे अब तू ही खुलवा सकता है और तेरी रहमत से ही हो सकता है। तो उसके लिए या मुसब्बिबल असबाब बहुत तवज्जो से, दर्द से, ध्यान से, यकीन से पढ़ेंगे और उसके बाद दुआ करेंगे बहुत दर्द से। या मुसब्बिबल असबाब, या मुसब्बिबल असबाब, असबाब, या मुसब्बिबल असबाब, मुसब्बिबल असबाब। आमीन। या अकरम मन कुल्ले करीम।
ويا أعظم من كل عظيم أغثني من جودك وكرمك مد عمري ملاكي العاقبة أنت الله على كل شيء قدير اللهم إني أعوذ بك من الكسل والحرم وسوء الكبر وفتنة الدنيا وعذاب القبر. معاف کر دے، قبول کر لے، رحم کر دے، اپنے نام کی برکتوں کی لذت دے دے، مشکلیں حل کر دے، ناکامیاں دور کر دے، ہر فتنے سے بچا، قیامت تک کے فتنوں سے محفوظ فرما، عافیت دے دے، رحم کر دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے، بن مانگے دے دے. آمین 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 برحمتک یا ارحم. ایک دوسرے سے تجربات پوچھتے ہیں. کسی بیماری کا کوئی ایسا ٹوٹکا جہاں ہر بندہ ہار جائے، کسی بیماری کا. آج جسمانی ٹوٹکے ایک دوسرے سے پوچھتے ہیں. کسی بیماری کا ایسا ٹوٹکا جہاں ہر بندہ ہار جائے اور آپ نے کہا ہو کہ وہ ٹوٹکا آزمایا اور فوراً فائدہ ہو. اپنے تجربات بتائیں. آج آپ سے سنوں گا. ایک ٹوٹکا روحانی، ایک ٹوٹکا روحانی جسمانی. یہ میں نے بتانا ہے. آج آپ بتائیں، وسعت قلبی سے بتائیں، سخاوت سے بتائیں. جی بتائیں کوئی ٹوٹکا کسی جسمانی بیماری کا. نہیں، جسمانی کوئی ٹوٹکا، کسی بیماری کا ٹوٹکا. جی بھائی نیچے سے پین اٹھا لو، گر جائے گا. ہاں، پیشاب کہتے ہیں پیشاب کے کنٹرول کے لیے اسگند 5 تولہ، ہرمل 5 تولہ، اسپند ہرمل 5 تولہ، دار چینی 2 تولہ. یہ باریک پیس لیں، صفو بنا کر کیپسول بھر لیں. اچھا، پیشاب کے کنٹرول کے لیے بہترین چیز ہے. جس کو پیشاب بار بار آتا ہے، برداشت نہیں ہوتا، اس کے لیے ہرمل کتنے تولے؟ 5 تولے. دار چینی 2 تولہ، باریک پیس کر بڑے کیپسول یا 1/4 چمچ. دن میں کتنی بار؟ 2 بار پانی کے ہمراہ. جی جزاک. کتنے لوگوں پہ آزمایا ہوگا؟ 20-25 سے زیادہ بندوں پہ آزمایا. اور کسی کا مشاہدہ کسی بیماری کے سلسلے میں؟ ہاں، کہتے ہیں ہریڑ کا چھلکا لے لیں، سبز ہریڑ، اس کو پیس لیں. پیسنے کے بعد نہار میں 1 چمچ آدھا چمچ پانی کے ہمراہ استعمال کریں. خون کی کمی جس کی ہو، اس کی خون کی کمی پوری ہو جاتی. جی تین کلو دودھ ہو، 1 کلو ناریل تازہ یا سوکھا؟ 1 کلو ناریل ہو. 3 کلو دودھ ہو، 1 کلو ناریل باریک پیس کر اس کو دودھ میں خوب پکائیں، کھویا بن جائے ایسے. اور پھر اس میں چاہیں تو آپ میٹھا بھی ڈال سکتے ہیں. 2 چمچے 4 چمچے صبح شام کھا لیں. جوڑوں کے مریض کے لیے، جوڑوں کے درد کے لیے اور جوڑوں کی بیماری کے لیے، گریس ختم ہو جاتی ہے، اس کے لیے یہ بہت اچھا ٹوٹکا ہے. آزمایا. کہتے ہیں ایک ڈاکٹر کو دکھایا تو اس نے کہا گھٹنے ختم ہو گئے. تو اس نے کہا ہمارے بڑے بھی تو زندگی گزارتے تھے. پھر یہ ٹوٹکا کھانے کے بعد
उसको दिखाया, डॉक्टर हैरान हो गया। बहुत अच्छा, 3 टोटके हो गए। पहला टोटका था हरमल और दारचीनी का, दूसरा टोटका हरीड़ का खून के लिए, तीसरा टोटका नारियल और दूध जोड़ों के लिए, चौथा जी टाइफाइड का कोर्स किया भी जाए तो टाइफाइड फिर बार बार हो जाता है। इसका जरासीम आंतों में अटक जाता है, तो उसके लिए बरहमी बूटी, बरहमी बूटी मिल जाती है, उसमें सिर्फ उसके गोल पत्ते होते हैं, उसमें घास भी होता है, वो निकाल लें, उसको बारीक पीस लें, चुटकी चुटकी दिन में 5 से 7 बार पानी के हमरा इस्तेमाल करें चंद दिन, तो टाइफाइड जो बार बार हो जाता है वो खत्म हो जाता है। 4 टोटके हो गए, 5 हो। बासी लुआब जिस जख्म पे लगाएं, सुनिए, कहते हैं कि अगर जख्म जितना भी खतरनाक हो, जितना भी गहरा हो, तो सुबह नहार में उठ के मुंह में 1 छोटा चम्मच शहद का डालें और अपना लुआब उसमें मिलाएं, और उसको निगलना नहीं है। उसको फिर किसी रुई पे उसी लुआब को रख के जख्म पे बांध दें। चंद दिन ऐसा करें, खतरनाक से खतरनाक जख्म ठीक हो जाता है, क्योंकि बासी लुआब खुद जख्मों का इलाज है और शहद खुद जख्मों का इलाज है। ये दोनों चीजें मिलेंगी तो एक बेहतरीन मरहम बन जाएगी। और खवातीन से भी सुनूंगा, खवातीन भी अपना कोई खास टोटका तजर्बा साफ साफ लिख कर, नंबर अपना जरूर नाम लिखेंगे, वो भी पहुंचाएं इस्तकबालिया पे, और इस्तकबालिया की जिम्मेदार जो जमात टीम है वो जरूर इसको हम तक पहुंचाए, कागज जाए ना हो। जी कलवंजी, है चिबड़, उसको मैं उसका नाम बताता हूँ। हाँ, कलवंजी, चिबड़, गुड़मार बूटी। तो ये तो शुगर की तरफ जा रहा है बंदा। हाँ, चिबड़ जो है ये, उसको आपने महसूस किया होगा, उसका नाम मैं बताता हूँ। खाना गलाने के लिए गोश्त को है कचरी, ये वही चिबड़ वही है, हैं? खरबूजे की तरह कचरी और होती है। नहीं, कचरी बड़ी नहीं होती, वो तो भी छोटी सी होती। तो अब चिबड़ को क्या कहेंगे, इसका नाम क्या होगा? पंजाबी में चिबड़ कहते हैं, उर्दू में कचरी कहते हैं, चिबड़ कहते हैं। अच्छा, फिर नुस्खा बताओ। कलवंजी, चिबड़, कचरी, मुलट्ठी, चारे अजवैन, गुड़ मार बूटी, कौड़ तुम्हें की जड़। हम वजन ले लें, मोटापा कम करती है, मेदे जिगर में काम करती है, जहां एंटीबायोटिक देनी हो वो वहां काम करती है। कितनी मिकदार? 1 छोटी चमची या आधा चम्मच कहते हैं मैं इस्तेमाल करता हूं, बहुत फायदा देती है, बहुत, हर बीमारी में एंटीबायोटिक है।
डॉक्टरों ने मुझे जवाब दिया था, कहते हैं थायराइड की वजह से, मैं थायराइड के तौर पे इस्तेमाल किया तो थायराइड से भी फायदा हुआ। ठीक हो गया, जज़ाकल्लाह। अच्छा जी, और टोटका किसका? जी जी अगर हम कल ये कर लें रूहानी टोटका, मेरी अर्ज है आपकी खिदमत में, रूहानी टोटका कल कर लें, कभी तिब्बी बना लें कभी रूहानी बना लें, आपकी मशवरा ठीक है? जज़ाकल्लाह जज़ाक। जी खवातीन के दूध की कमी हो तो असगंध और बुधहारा हम वजन बारीक पीस लें और गाय के दूध के साथ 1 चम्मच, कितनी दफा? रात सोते वक्त असगंध और बुधहारा 1 चम्मच रात को सोते वक्त इस्तेमाल करें पानी के साथ, दूध की कमी की वजह से। जी बच्चों के रेशे के लिए, खांसी बलगम के लिए डोडा जो है, जो पोस्त होता है, वो थोड़ा सा उबाल के और उसको पानी पिला दें, कहवा पिला दें, कहवा पिला दें, वो बच्चों की रेशा खांसी और बलगम के लिए। जी और जी जी लिख के दे दें, ये होम्योपैथिक दवाई लिख के दे दें, मैं आपसे अर्ज करूं ये लिख के दे दें, ठीक है, लिख के दें। ताकत भी साथ लिखें, कितनी ताकत की, सारी वजाहत से जरूर लिखेंगे। जी मेथरे के बीज और छोटी इलायची हम वजन सुबह शाम चम्मच, सुबह शाम कब्ज के लिए, मैदे के लिए, जोड़ों के दर्द के लिए सुबह शाम इस्तेमाल करें। जी और जी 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 कहते हैं कांटा अंदर टूट गया हो, जख्म हो गया हो, तो उसके लिए पुराना गुड़ नमक मिलाएं, नमक, पुराना गुड़ नमक हम मिला के उसको कूट लें, उस जगह मोटे कपड़े के साथ बांधें, उस जगह बांधें, उस जगह बांधें जहां कील कांटा लगा हो, उस जगह बांधें, तो कील कांटा बाहर निकल आएगा और हर चीज जख्म ठीक होगा, फिर पट्टी बदलते रहें। और बताएं। बताएं। हाँ जी, जिसको इसहाल हो, बार बार हाजत हो, तो चाय की पत्ती दही के अंदर आधा चम्मच चाय की पत्ती, साथ 2 केले ऐसे उसको डाल के वो खा ले, उसमें मीठा नहीं डालना। 1 चम्मच, आधा पंचम चम्मच चाय की पत्ती, 2 केले दही में 1 पाव में डाल के खा लें। जिसको बार बार इसहाल हो वो रुक जाते हैं। जी और 3 बंदे और बताएं अपने मुशाहिदे।
زخم خشک نہ ہو رہا ہو تو ویزلین اور پینسلین کا ٹیکا اس کے اندر ملائیں. خشک ٹیکا ہوتا ہے. ویزلین کتنا ہو, ٹیکا کتنا ہو؟ چھوٹی ڈبی ہو تو اس میں پینسلین کا خشک ٹیکا ملتا ہے, وہ اس میں مکس کر کے زخموں پہ لگائیں تو زخم ہر قسم کے ٹھیک ہو جاتے ہیں. بس یہ اب جتنے کھڑے ہیں ان سے پوچھوں گا. جی اونچا بولیں. کہتے ہیں جوڑوں کے درد کے لیے میں نے خود استعمال کیا ہے چیڑ. چیڑ کیا ہوتی ہے؟ یہ کرنے گوند پھلائی, پھلائی کہتے ہیں ہوتے ہیں چیڑ کو. گوند, چیڑ کی گوند کتنی؟ چیڑ کی گوند 1 پاؤں اور 1 چھٹانگ گوند کتیرا. ان کو کوٹ کے باریک کر کے اصلی گھی میں ان کو بھون لیں. سوجی بھونتے ہیں. ہاں, کہتے ہیں دودھ ابلتا ہوا ہو 1 گلاس, اس میں 1 چمچ بڑا یہ ڈالیں اور گھولیں, گھول کے پھر اس کو پی لیں. تو یہ جوڑوں کے درد کے لیے آپ نے آزمایا. کہتے ہیں کرسی پہ بیٹھ کے نماز پڑھتا تھا, اب نیچے پڑھتا ہوں. اب چیڑ کی گوند کے بارے میں سوچیں کہ اس کا نام اور کیا ہوگا. چیڑ کی گوند, چیڑ کی گوند ہے چیڑ, چیڑ پھلائی والا. چلو ٹھیک ہے. جی آپ بولیں. چیڑ تو لکڑی ہے, مجھے علم ہے, لیکن کیا کہہ رہے ہیں یہ؟ ٹھہرے میں ان کی سنوں. ہاں آپ پھر بولیے. تو چیڑ اسے کہتے ہیں. پھلائی کا پھوند, یعنی پھلائی ہی ہوگی. جزاک اللہ. چھوٹے بچوں کو کان میں درد ہو تو ایک پیاز کچا آگ پہ رکھیں, کپڑے میں ڈال کے نرم ہو جائے, آگ پہ رکھیں, نرم ہو جائے, پھر اس کا پانی نکالیں اور وہ پانی کان میں ڈالیں. 3-4 قطرے, درد ختم ہو جاتا ہے, کان کا درد ہمیشہ کے لیے. جی بندے بورے اتارنے کے لیے, میں ان کی جان چھوڑوں گا تو یہ جائیں گے. یہ عاشق دیوانے آپ دیکھنا تو سے, ابھی انشاءاللہ آپ گلیاں بھر دیں گے. یہ جانثار بیٹھے ہیں, سارے درویش جانثار بیٹھے ہیں. جی چین اوپر سے رک گئی ہے, انشاءاللہ ابھی ہوتے ہیں انشاءاللہ. اچھا جی, بہلاوے کے بیج ہوتے ہیں, اسے کوٹیں تو اس کا 1 قطرہ ہی نکلتا ہے اس کا تیل. وہ اگر آپ بہلاوے کا وہ تیل بالوں پہ 1 دفعہ لگائیں گے تو بال چرک ختم ہو جائے. برحال اس تیل کو لگائیں, ڈوڈا نہ رگڑیں ورنہ زخم ہو جاتا ہے. اللہ پاک آپ کو جزائے خیر دے. اب نا سنیں پورے جذبے کے ساتھ, محنت کے ساتھ. آج فائدہ ہوا, بہت سے ایک دوسرے سے طبی راز ملے. اور بڑی بات یہ ہے تسبیح خانے میں آ کے لوگ وہ چیزیں بتا دیتے ہیں جو کسی کو نہیں بتاتے. بخل توڑتے ہیں, سخاوت کرتے ہیں, سخاوت کرتے ہیں. انشاءاللہ یہ سخاوت کا دریا روز چلیں گے. مستورات بھی لکھ کے دیں گے اور میرے سامنے لائیں گے. تو انشاءاللہ ابھی جا کے ٹرسٹ کے لیے خدمت کریں
اور پورے جذبے کے ساتھ. جزاک اللہ. السلام علیکم.